अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, आज पेशावर चलते हैं। पेशावर में हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान मसले मसाइल चल रहे थे और हुकूमत ने, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने अपोजिशन के सामने आखिरकार घुटने टेक दिए हैं और अपोजिशन से माफ़ी तलाफ़ी कर ली है, अपोजिशन को मना लिया है। कहानी क्या है, अपोजिशन क्यों नाराज़ थी पीटीआई की खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत से? अपोजिशन लीडर हैं अकरम खान दुरानी और उनके मसाइल क्या थे अपोजिशन के, और क्यों हुकूमत अपने मामलात अपोजिशन को राम किए बगैर चलाने से कासिर थी। इसीलिए हुकूमती वुज़रा जो हैं वो चले गए हैं अपोजिशन लीडर के पास, अकरम खान दुरानी के पास, उनसे माजरत की है, माफ़ी मांगी है। उसके बाद फिर अपोजिशन राज़ी हुई है और अब हुकूमत और अपोजिशन एक पेज पर हैं खैबर पख्तूनख्वा में। कहानी क्या थी वो हम आपको बताएंगे। यासिर हुसैन हमारे साथ पेशावर से मौजूद हैं। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली को यासिर कवर भी कर रहे हैं, पीटीआई और बाकी जमातों को भी वहां पर कवर कर रहे हैं। बहुत अच्छे पेशावर के रिपोर्टर हैं। यासिर, वेलकम टू शो। शुक्रिया शाकिर सोलंकी साहब, बहुत मेहरबानी, शुक्रिया। यासिर भाई, ये क्या कहानी है अपोजिशन और हुकूमत की? ये क्यों अपोजिशन नाराज थी? अपोजिशन को क्या गिला शिकवा था हुकूमत से, जो हुकूमत को माफी मांगनी पड़ी अपोजिशन रहनुमाओं से या अपोजिशन लीडर से? जी देखिए शाकिर भाई, मैं अगर इसके बैकग्राउंड की तरफ चला जाऊं तो वो बेहतर होगा, ताकि हमारे नाजरीन भी देख सकें और सुन सकें कि ये मामला शुरू कब हुआ, कैसे हुआ और इसको एकदम से मामला खत्म कैसे हो गया। हालांकि ये मामला खत्म होने वाला नहीं था, लेकिन अचानक से इसको खत्म कैसे किया, इसका मैं जरूर आपको बैकग्राउंड दूंगा। 2018 के बाद पीटीआई को पहले की निस्बत 2013 से 18 की निस्बत इस 2018 के इंतखाबात में वाज़ेह अक्सरियत से कामयाबी मिली खैबर पख्तूनख्वा में। यही वजह है कि उन्होंने किसी से इल्हाक नहीं किया। तकरीबन इस वक्त 90 के करीब पीटीआई की जो नशिस्तें हैं वो इससे विराजमान है, मौजूद है। और जबकि अपोजिशन जो है वो इस वक्त तकरीबन 53-54 अरकान पर मुश्तमिल है, 145 अरकान पर मुश्तमिल ये खैबर पख्तूनख्वा असेंबली है। हालांकि इससे कबल ये 124 अरकान पर मुश्तमिल थी, लेकिन आपको पता है कि जब 20 क्या कहते हैं एमपीएस मजीद आ गई, जो कबायली अजला जब जम हुआ, तो उसके बाद ये जो असेंबली को बड़ा करना पड़ा। इसका बैकग्राउंड ये है कि तकरीबन 2019 नवंबर में जब खैबर पख्तूनख्वा असेंबली का जब सेशन स्टार्ट हुआ, तो उस दौरान हुकूमत की जानिब से जो वज़रा थे उन्होंने काफी इजलास में शिरकत नहीं कर रहे थे, और यही वजह थी। कई बार जो उनके हुकूमती स्पीकर हैं मुश्ताक गनी साहब, उन्होंने इसकी निशानदही भी की अपोजिशन के कहने पर, लेकिन बात फिर भी ना बनी। तो इस हवाले से जब बाकायदा बात बढ़ती गई, तो हमें अच्छी तरह याद है कि अवामी नेशनल पार्टी से ताल्लुक रखने वाले सरदार हुसैन बाबक, इन्होंने काफी नाराजगी का इजहार किया माजूर चाहता हूँ असेंबली इजलास में। उसके बाद निगहत और रगज़ई, जो कि आप जानते हैं कि हर इजलास में पेश होती हैं, अगर वो कोई कुछ करे ना तो वो इजलास की जीनत, इजलास वो चार चांद लगता नहीं है। तो निगहत और रगज़ई ने भी उसी रोज काफी शोर उठाया कि हम जो क्वेश्चंस उठाते हैं, सवालात जवाबात के जो सेशन एक होता है बाकायदा, उसमें वज़रा नहीं होते, बाकायदा महकमों के हवाले से हमें जवाब देने होते हैं। तो उस दिन खुशकिस्मती कहें या बदकिस्मती कहें हुकूमत की, अपोजिशन लीडर अकरम खान दुरानी भी मौजूद थे। तो इस दौरान जब उन्होंने बात करना चाही, तो स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असेंबली मुश्ताक गनी ने उनसे उनका माइक बंद करवा दिया। हम खुद ड्यूटी पर मौजूद थे, सिलसिला वहां से शुरू हुआ, काफी हुलड़बाजी हुई। अपोजिशन अरकान जो थे उन्होंने स्पीकर डाइस का घेराव भी किया, वहां पर भी आए, लेकिन असेंबली इजलास उन्होंने मुअत्तल कर दिया एक रोज के लिए। अगले रोज हुकूमत नहीं जानती थी कि इतना बड़ा एक मुजाहरा करने जा रही है अपोजिशन। असेंबली इजलास के दौरान ही हस्ब मामूल इजलास जब शुरू हुआ दोपहर 2 बजे, तो अपोजिशन अरकान जो थे उन्होंने इजलास तिलावत के फौरन बाद उन्होंने स्पीकर घेराव कर डाइस कर लिया, डेस्क बजाना शुरू हो गए। निगहत और रगज़ई साहिबा जो थी अपने साथ सीटी भी लेकर आई हुई थी, कुछ अरकान हथौड़े भी साथ लाए हुए थे। हथौड़े लाने का बेसिक मकसद जो था डाइस पे मारना था ताकि वो आवाज गूंजे। अपोजिशन हुकूमती जो अरकान थे वो इंतहाई कम थे। इस दौरान एक स्वात से ताल्लुक रखने वाले सूबाई वजीर है मुहिबुल्लाह, वो भी स्पीकर डाइस की तरफ आए और उन्होंने अपोजिशन अरकान से कहा कि आप तहरीक इंसाफ के कायदीन को बुरा भला ना कहें, आप बाकायदा बात करें, आपका किस हवाले से एहतजाज है। लेकिन बात ना बनी। तो इस दौरान अवामी नेशनल पार्टी से ही ताल्लुक रखने वाले अपोजिशन के एक अरकान है हाजी बहादुर,
ان سے ان کی لڑائی ہو گئی, ایک دوسرے کو گھوسے بھی دیے, اور بات بہت زیادہ بڑھی تو پھر مشتاق غنی صاحب کو یہ اجلاس معطل کرنا پڑا. اس کے بعد اپوزیشن کے جو ارکان تھے وہ گئے وزیر اعلیٰ ہاؤس کے باہر, انہوں نے پروٹیسٹ بھی کیا. 3 روز مسلسل جو اجلاس کی کارروائی رہی اس میں باقاعدہ جو تھا مظاہرے ہی جاری رہے, جس کی وجہ سے حکومت نے اجلاس غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دیا, کیونکہ وہ اب جان چکے تھی حکومت کہ اب اپوزیشن بیک آنے والی نہیں, پیچھے ہٹنے والی نہیں. یہی وجہ ہے کہ اپوزیشن جو تھی وہ بھی خاموش ہو گئی, لیکن حکومت جو تھی انہوں نے اندرون خانہ 4-5 وزراء کے ذریعے, وزیر قانون تھے سلطان محمد, شوکت یوسف زئی تھے, اسی طرح 2 اور وزراء تھے, وزیر خزانہ تھے تیمور جگڑا صاحب, انہوں نے اپوزیشن سے بات بھی کرنا چاہی, لیکن اپوزیشن نے انکار کر دیا. بیچ میں یہ کورونا جو تھا وہ بھی وائرس کا سلسلہ شروع ہو گیا. اس دوران آپ کو بخوبی علم ہے کہ یہاں پر جو ترقیاتی بجٹ, ترقیاتی کاموں کے حوالے سے جو پیسے جو پڑے ہوئے تھے جو حکومت کے پاس تھے, وہ انہوں نے کورونا کے حوالے سے لگانا شروع کر دیے. اس کا تو آپ بہتر جانتے ہیں, کوئی ایسا آڈٹ بھی نہیں ہے. اس دوران جو ہنگامی صورتحال ہوتی ہے تو سادے چٹکے بھی کام چل جاتا ہے, جو منگوانا ہو, جو کرنا ہو, جس پر لگانا ہو, راشن کی خریداری ہو یا XYZ جو بھی ہو. یہی وجہ ہے کہ تقریباً 2 ماہ ہو گئے ہیں. اس وقت جو تیمور جگڑا ہے وہ وزیر خزانہ بھی ہیں اور وزیر صحت بھی ہیں. انہوں نے بلا جھجک ٹھیک ٹھاک ٹکا کر انہوں نے وزیر اعلیٰ کے حکم پر خرچہ کیا. یقیناً انہوں نے عوام پر ہی لگایا ہوگا, ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ انہوں نے عوام پر نہیں لگایا ہوگا, لیکن اب آپ بہتر جانتے ہیں کہ تقریباً 1.5 ماہ بعد بجٹ آنے والا ہے. 2020 اور 21 کا آئندہ مالی سال کا بجٹ آنے والا ہے. اب اس دوران جو 2 سے 3 ماہ میں جو ترقیاتی مد میں جو پیسے لگے ہیں اس کی تفصیلات بھی دینی ہے اور اگلا بجٹ بھی پاس کروانا ہے. جب حکومت نے دیکھا کہ اپوزیشن بیک نہیں آ رہی, بیک پہ ہی کھڑی ہے اور وہ آگے بات نہیں کر رہی, تو اندرون خانہ وزیر اعلیٰ اور محمود خان صاحب اور اسپیکر کے مابین 2-3 بار ان کی باقاعدہ خفیہ میٹنگز ہوئی. ہمارے سرکاری ذرائع نے اس بات کو کنفرم بھی کیا ہے, اور اس بات کو بھی کنفرم کیا ہے کہ ان کو اوپر سے یعنی وفاق سے یہ حکم صادر کیا گیا ہے کہ آپ باقاعدہ اپوزیشن سے مذاکرات کریں تاکہ اسمبلی کا جو ماحول ہے وہ بہتر ہو سکے. کیونکہ اچھا تاثر نہیں گیا جو دسمبر اور جنوری میں کچھ روز 5 سے 6 اجلاس کی کارروائی میں جو لڑائی جھگڑے ہوئے, گالم گلوچ ہوئی, وہ تاثر اچھا نہیں گیا. یعنی اپوزیشن ابھی بھی احتجاج کے لیے تیار ہے, اور وہ اگر اجلاس ہم لوگ حکومت بلائے گی تو یقیناً دوبارہ سے جھگڑا ہوگا. تو اس حوالے سے جب اپوزیشن لیڈر اکرم خان درانی سے بات کی گئی تو یقیناً آپ بہتر جانتے ہیں کہ جب اپوزیشن سے حکومت بات کرتی ہے تو گیو اینڈ ٹیک کا سپیس ضرور رکھا جاتا ہے, گیو اینڈ ٹیک ضرور ہوتی ہے. اگر گیو اینڈ ٹیک نہ ہو تو اپوزیشن کبھی بات سننے کو تیار نہیں ہوتی. ہمارے ذرائع نے یہ بھی کنفرم کیا ہے کہ آئندہ مالی سال کے بجٹ میں باقاعدہ اپوزیشن لیڈر اکرم خان درانی کو باقاعدہ اچھا خطیر رقم کا حصہ ان کو بھی دیا جائے گا. اسی طرح جو پارلیمانی لیڈرز ہیں, مسلم لیگ نون کے نلوٹھا صاحب ہیں, سردار اورنگزیب نلوٹھا صاحب, ANP سے سردار حسین بابک صاحب ہیں, عوامی نیشنل یہ پیپلز پارٹی سے نگہت اورنگزئی ہیں, ان کے لیے بھی باقاعدہ فنڈز کے حوالے سے معاہدہ یعنی ان کے لیے ترقیاتی بجٹ میں ان کے لیے فنڈ جو ہے وہ مختص کیا جائے گا. جی بالکل. حالانکہ آپ بہتر جانتے ہیں کہ ہمارے پرائم منسٹر عمران خان نے اس حوالے سے باقاعدہ پابندی عائد کر رکھی ہے کہ نہ وہ اپنے حکومتی MPAs کو فنڈز دیں گے نہ پوزیشن کو دیں گے. لیکن اس بات کو بالاطاق رکھتے ہوئے 2019 میں بھی ایسا ہی ہوا. جب بجٹ پاس کروانا تھا 2019-20 کا, تو محمود خان صاحب نے باقاعدہ اپوزیشن لیڈر اکرم خان درانی سے مذاکرات کیے. ہمارے جو ذرائع ہیں انہوں نے کہا 5 کروڑ روپے صرف اور صرف بنو کے لیے مختص کیے گئے تھے ترقیاتی کاموں کی مد میں, کیونکہ وہ بنو جو ہے اکرم خان درانی کا ضلع ہے. اسی طرح 2-3 اور بنیر کے لیے بھی انہوں نے کافی پیسہ رکھا. لیکن جو دیگر اپوزیشن کے MPAs تھے وہ آپ کو پتہ ہے اسکیم کے مطابق 20 لاکھ 25 لاکھ 30 لاکھ کے لیے جو ان کا ترقیاتی کاموں کے لیے جو فنڈ رکھا جاتا ہے وہی دیا گیا ان کو. آپ کو میں یہ بھی بتاتا چلوں تحریک انصاف اندر سے بھی کچھ ان کے اندر بھی ٹوٹ پھوٹ ہے, یہ نہیں کہ ان کے اندر ٹوٹ پھوٹ نہیں ہے. یہ PTI کے لوگوں کو, یاسر PTI کے لوگوں کو بھی تو ترقیاتی بجٹ ملتا ہوگا, ترقیاتی اسکیمز ملتی ہوں گی. دیکھیں جی, جو جی کرتا ہے ان کو یقیناً ملتا ہے.
जो हल्की फुल्की सी आवाज उठाता है, शाकिर साहब आपको बेहतर पता है कि 2014 में भी नहीं, खैबर पख्तूनख्वा ने अपनी हुकूमत मैं ये जानना चाह रहा हूँ, जिस तरह अपोजिशन ने फर्ज करें अपोजिशन के साथ हुकूमत ने तय किए हैं मामलात अपोजिशन को साथ लेकर चलने के लिए कि उनको तरक्याती स्कीमें दी जाएंगी, बजट उनके लिए मुख्तस किया जा रहा है तरक्याती स्कीमों के लिए, इसी तरह पीटीआई के लोगों को भी दिया जा रहा होगा ना? जी बिल्कुल दिया जा रहा है, लेकिन नहीं, ऐसा भी नहीं है कि किसी पीटीआई के एमपीए को या मेंबर को 5 करोड़ रुपए की स्कीम दी गई हो, 10 करोड़ रुपए की स्कीम दी गई हो। नहीं, ऐसा भी नहीं है। हाँ, वज़रा आप बेहतर जानते हैं, वो अपने लिए स्कीम्स बनाते भी हैं, उनको पैसा भी वैसा ही मिलता है महकमे की उस पे। लेकिन मेंबर्स, ऐसा ऐसा कोई मेंबर हमने नहीं देखा कि जिसको 5 या 10 करोड़ रुपए दिए गए हों।